फिर लड़की का होटल में वेट्रेस के तौर पर काम करना और होटल के मालिक का लड़की के इश्क में गिरफ्तार होना है भाई जी वड्डी गल नहीं है हर जगह होता है। कुड़ी सोहनी होवे बंदा पागल हो ही जाता है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी स्मैर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के उस ड्रामे के बारे में जो देखने में काफी डिफरेंट और लुक में काफी मॉडर्न लग रहा है, क्योंकि वैसा नहीं है जैसे हमारे टिपिकल पाकिस्तानी ड्रामे होते हैं। इस ड्रामे को देखकर लगता है कि वाकई इस ड्रामे पर खर्चा किया गया है। ड्रामे का नाम है इश्क़े जुनून, लेकिन इस ड्रामे के हवाले से सारे क्रिटिक्स और बातें करने वाले लोग ये कह रहे हैं कि ये ड्रामा ओरिजिनल और यूनिक नहीं है, बल्कि इस ड्रामे के खूबसूरत और प्यारे प्यारे सीन्स जो आप देख रहे हैं वो टर्किश ड्रामों से और कोरियन ड्रामों से कॉपी किए गए हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं सारी हकीकतें खोलकर आपके सामने रख दूंगा और आपको बताऊंगा क्या कॉपी है और क्या बक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल के सब्सक्राइब वाले बटन पर चिक्के कुसूर नहीं मारा तो मार दें और बेल आइकन पर पप्पी करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि कहा यह जा रहा है कि ड्रामा सीरियल है इश्क़े जुनून की कहानी पाकिस्तानी ड्रामा सुन मेरे दिल से काफी मिलती जुलती है। ये सच है ये झूठ है, इस सबूतों के साथ आगे चलकर आपको तफसील से बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको ये बताता चलूं कि जो इस पर ड्रामे के सीन कोरियन ड्रामों से कॉपी किए गए हैं, जैसे लड़की का पानी में डूबना और हीरो का अपनी जान की बाजी लगाकर अपनी जान की परवाह किए बगैर लड़की को बचाना, ये एक नहीं दो नहीं बल्कि बेशुमार कोरियन ड्रामों में सीन्स दिखाए गए। लो जी, लड़की होवे एडी सोहनी होवे भी पानी दे विच तो बंदा छाल ना मारे। मैं कहता हूं बंदे को तैरी आए ना आए, छाल मार के लड़की दे खोलते जाए। फिर लड़की का होटल में वेट्रेस के तौर पर काम करना और होटल के मालिक का लड़की के इश्क में गिरफ्तार होना है भाई जी वड्डी गल नहीं है हर जगह होता है। कुड़ी सोहनी होवे बंदा पागल हो ही जाता है। खैर काफी सारे लोगों का और क्रिटिक्स का ये कहना है कि इस ड्रामे की कहानी वहाज अली के ड्रामे और माया अली के ड्रामे सुन मेरे दिल से काफी मिलती जुलती है। जरा इस पर भी तबसरा कर लेते हैं। दोनों में हीरो अरबपति है और मुल्क के 5 स्टार होटल की चेन का मालिक है। फर्क एक है, एक में बंदा सीधा और दूसरे में बंदा पुट्ठा है। दिल का बहुत अच्छा और अपने मुलाजमों का बहुत ख्याल रखता है। लो जी, एनी सोनी सोनी कुड़ियां हर वक्त नाल होवन तो बंदा ख्याल ना रखे। मैं कहता हूं मैं मालिक नहीं बल्कि वहां का सिक्योरिटी गार्ड हूं तब भी अपना 20,000 इन पर लुटा दूं भाई। वैसे 20,000 में तो इनका मैनिक्योर पेडिक्योर नहीं होता। दोनों ड्रामों में हीरोइन बहुत गरीब है और अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती है और अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती है। मैनू ऐ समझ नहीं आती हर ड्रामे चाहे डायलॉग होता है अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती हो, नहीं तो पोलियो है थोड़ियां लत्तां माजूर हुई है। हीरोइन बहुत शरीफ है, खुददार है और अना परस्त है, लेकिन अपने भाई की जान बचाने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। नहीं, एक वाकई मेहनत मजदूरी करके कुछ भी करने के लिए तैयार है, दूसरी जो है ना वाकई कुछ भी करने के लिए तैयार है। और ये जो फैक्ट मैं आपको बताने जा रहा हूं इसे जानकर आप काफी हैरान होंगे कि हीरोइन का बाप बीमार है ड्रामे में और बाप का किरदार अदा करने वाले अदाकार भी एक ही है दोनों ड्रामे में। हीरोइन की माँ बहुत लालची और बेटी की कमाई खाना चाहती है, लेकिन ये वो माएं होती हैं जिनकी बेटियां होती बिलबतोड़ी हैं लेकिन अपनी बेटियों को हूर पर ही समझती रहती हैं। वो बंदा जो गरीब है उससे शादी करना चाहता है, बचपन से मोहब्बत करता है, उसे कहती हैं जा परे मुंह मार, और अपनी बेटी के लिए 5 स्टार होटल के मालिक का रिश्ता सुनकर हाँ नहीं आप ऐसी ले जाएं, आप जब चाहे ले जाएं, आपकी अपनी है। अब यहाँ आकर मुझे लगता है कि कहानी वाकई मिलती जुलती है। एक में कजन गरीब है जो मोहब्बत करता है बचपन से और दूसरी तरफ क्लास फेलो है जो शुरू से मोहब्बत करता आ रहा है, लेकिन दोनों बेचारे कंगले हैं, गरीब हैं और माँ चाहती है कि मेरी बेटी की शादी होटल के मालिक से हो जाए। खैर कहानी मिलती जुलती जरूर होगी, लेकिन इश्क़े जुनून की कहानी काफी इंटरेस्टिंग और काफी फास्ट है। लेकिन सुन मेरे दिल की कहानी हकीकत से दूर और अफसानवी कहानी है, रियलिस्टिक नहीं लगती। लेकिन इश्क़े जुनून की कहानी रियलिस्टिक और थोड़ी मजेदार लग रही है, मतलब हर सीन का सेंस बन रहा है। हाँ, अगर इस ड्रामे की हीरोइन उष्णा शाह के बारे में बात करूं तो आपको बताता चलूं कि उनका लाइफस्टाइल काफी बोल्ड है और काफी वल्गर कपड़े पहनती है और इसी वजह से वो खबरों की जीनत भी बनी रहती है और उनका ओपिनियन किसी भी वाकये पर जो उनका ओपिनियन होता है वो भी काफी कंट्रोवर्शियल होता है और इसी वजह से हर जगह उनको डिस्कस भी किया जाता है। लेकिन जहां मैं उनकी बुराई कर रहा हूं वहीं उनकी अच्छाई बताता चलूं कि इस पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में वो वाहिद ऐसी एक्ट्रेस है जो बगैर किसी डर और खौफ के फलस्तीन के हक में बात करती रहती है और वो बता चुकी है काफी बार कि बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स जो हैं वो मुझसे बाइकआउट कर चुके हैं क्योंकि मैं फलस्तीन के हक में बात करती हूँ और इसी वजह से मुझे बहुत सारे एड्स नहीं मिलते। और इसी बात पर बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि पाकिस्तान में इस्राएली ब्रांड का क्या लेना देना, यहाँ पर उनके एड्स का क्या लेना देना। तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान में जितने बड़े ब्रांड्स यूज किए जाते हैं, शैम्पू के, सर्फ के, साबुन के और भी खाने पीने की चीजों के,
وہ سارے اسرائیلی برانڈ ہیں اور انہی میں ان کو ایڈز میں لیا جاتا ہے اور انہی ایکٹرز کو کروڑوں روپیہ دیا جاتا ہے. وہ کہتی ہیں کہ چاہے میرا جتنا مرضی نقصان ہو لیکن میں ان مظلوموں کے حق میں بولتی رہوں گی. چاہے میں 1 سال میں جو نئی گاڑی لیتی ہوں 2 لیتی ہوں وہ نہ لے سکوں, لیکن میں اپنے آپ کو گنہگار نہیں کرنا چاہتی. میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہوں گی اور بات کرتی رہوں گی. اشنا شاہ کے خاندان کی اگر بات کی جائے تو ان کی والدہ شوبز سے ریلیٹڈ تھی اور پی ٹی وی کے دور کی ایک بڑی اداکارہ تھی. اور ان کی بہن کی اگر بات کی جائے تو وہ بھی کافی نامور اداکارہ ہیں جن کا نام ہے ارسا غزل. اگرچہ وہ ان کی سوتیلی بہن ہے لیکن دونوں میں پیار بہت ہے اور بہت سارے ڈراموں میں ایک ساتھ نظر آتی ہیں اور ساری زندگی کینیڈا میں گزاری جس کی وجہ سے ان کا لائف سٹائل بولڈ ہے. میں یہاں پر ایک بات کا اعتراض ضرور کروں گا کہ بہت سارے لوگ کینیڈا, امریکہ, بہت سارے ملکوں میں رہتے ہیں لیکن ان کے ماں باپ کی تربیت ایسی ہوتی ہے وہ بولڈ نہیں ہوتے. میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن سے میری بات ہوتی ہے, وہ امریکہ, کینیڈا, انگلینڈ, آسٹریلیا میں رہنے کے باوجود بھی شلوار قمیض پہنتے ہیں اور اپنے آپ کو ڈھک کے رکھتے ہیں اور ان کے سر سے آج بھی دوپٹہ نہیں اترتا ہے, لیکن یہ کہتی ہیں میں کینیڈا میں رہی ہوں اس وجہ سے میرا لائف سٹائل بولڈ ہے. میں نہیں مانتا. 2013 میں پہلا ڈرامہ کیا اور یہ کہتی ہیں کہ اس فیلڈ میں لانے والے اور مجھے پہلی بار کام دینے والے ہمایوں سعید ہیں. اسی وجہ سے لوگوں نے میرا اور ہمایوں سعید کا سکینڈل بنانے کی بھی کوشش کی اور بتانے کی کوشش کی کہ ہم دونوں کے بیچ میں کوئی ٹھشم ٹھا ہے, لیکن یہ فضول بات ہے. میرا ان سے کوئی ایسا تعلق نہیں تھا. البتہ انہوں نے میری مدد ضرور کی اس انڈسٹری میں ان ہونے کے لیے. پہلے ان کو کافی سارے ڈراموں میں سائیڈ رولز ملے لیکن پہلی بار ان کو فیصل قریشی کے ساتھ ہیروئن کے طور پر جو ڈرامہ ملا تھا وہ تھا بشر مومن. اس میں ان کو مین کردار ملا تھا لیکن اس سے پہلے انہوں نے بھی کافی سٹرگل کی. ہمایوں سعید کا ساتھ ہونے کے باوجود بھی ان کو ہیروئن کے طور پر نہیں لیا گیا. اشنا شاہ کے شوہر ایک پروفیشنل گولف پلیئر ہیں اور ان کا میچ دیکھنے کے لیے اشنا شاہ بیرون ملک گئی اور وہاں جاتے ہی وہ اپنے آپ کو یورپین سمجھنے لگی. اتنی زیادہ اس پر بات ہونے لگی کہ اشنا شاہ کو غصہ آیا اور انہوں نے پھر جواب میں یہ کہا کہ آپ لوگ شاید بھول گئے ہیں میں ایک کینیڈین لڑکی ہوں اور میں نے اپنا بچپن, اپنی ساری زندگی کینیڈا میں گزاری. میں جس طرح کے مرضی کپڑے پہنوں, میرا جو من چاہے گا میں وہ کروں گی. میں کسی سے نہ تو معافی مانگوں گی اور نہ ہی میں کسی کے حق میں بات کروں گی. میں اس طرح کے دوغلے انسانوں کو جواب دہ نہیں ہوں جو خود گندی فلمیں دیکھتے ہیں اور میرے کپڑوں پر تنقید کرتے ہیں. پہلے اپنے گریبان میں جھانکو. لیکن یہاں میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں, جبکہ اشنا شاہ کی بات ہو ہی رہی ہے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ زندگی میں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا لائف سٹائل جو ہے دیکھ کر لوگ حیران ہوتے ہیں. مطلب وہ بولڈ لائف سٹائل, ولگیرٹی کو فیشن سمجھتے ہیں. لیکن آپ یقین جانیں بہت بڑی بڑی ڈیزائنر ہیں, بہت خوبصورت لڑکیاں ہیں دنیا میں, وہ اپنے آپ کو کورڈ رکھتی ہیں اور ان کی ڈریسنگ دیکھ کر حیرانگی ہوتی ہے کہ اللہ نے ان کو اتنا حسن دیا ہے, اتنی خوبصورتی دی ہے, پرسنالٹی دی ہے, پیسہ دیا ہے. آپ یقین جانیں میں ایک بہت بڑے ہوٹل میں کھانا کھا رہا تھا اور وہاں پر ایک بہت بڑی فیملی آئی. میں تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ مجھے لے گیا, لیکن وہاں پر میں دیکھ رہا تھا کہ ایک لڑکی اتنے خوبصورت, اس کے ہاتھ, یہ میں بڑی سچائی اور اللہ کو حاضر ناظر جان کر آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں, اتنی خوبصورت وہ لڑکی. لیکن وہ یقین جانے ان کی پوری فیملی جو ہے وہ بہت زیادہ بولڈ, بہت فیشنیبل اور بڑا سٹائل تھا اس پوری فیملی میں. لیکن انہی میں بیٹھی ہوئی ایک حسین ترین لڑکی جسے میں دیکھ رہا تھا, وہ پردے کے اندر سے کھانا کھا رہی تھی. مطلب اس نے نقاب نہیں اتارا, اس کا عبایا بھی اتنا نفیس, اس کے کھانے کا انداز بھی اتنا نفیس. میں سوچ رہا تھا کہ یار یہ جتنی بھی ان کے ساتھ لڑکیاں ہیں, یا کوئی فارچونر میں آئی ہے, کوئی کرولا میں آئی ہے, لیکن یہ خاتون, یہ لڑکی سب سے مہنگی گاڑی میں آئی ہے, اپ ماڈل مرسیڈیز میں آئی ہے, لیکن اس بندی نے دیکھو اپنے آپ کو کس طرح سے کورڈ رکھا ہوا ہے. اور یقین جانے ان حسین ترین لڑکیوں پر نظر نہیں جا رہی تھی, بلکہ انہی کو دیکھ رہا تھا, صرف اس لیے دیکھ رہا تھا کہ اللہ نے ان کو کتنی ہدایت کی, اللہ نے ان پر کتنا کرم کیا ہے. تو یقین جانے یہ جو لڑکیاں آج کل ان ایکٹرز کو, ٹک ٹاکرز کو, یوٹیوبرز کو دیکھ کر سمجھتی ہیں کہ یہ لائف سٹائل ہے, واہ کیا بات ہے, آپ نے ٹائٹ جینز پہن لی ہے, ٹائٹس پہن لی, اوپر سے چھوٹی سی شرٹ پہن لی اور آپ کے پرائیویٹ پارٹ سب کو نظر آ رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے, وہ مجھے دیکھ رہا ہے. وہ آپ کو نہیں بلکہ سب کو دیکھ رہا ہے. آپ اگر واقعی حسین ہیں تو اپنے آپ کو کورڈ رکھیں. کیا ہوگا اگر آپ کو کوئی نہ دیکھے؟ کوئی ایک تو ہوگا جو آپ کو دیکھے گا, آپ پر مرے گا, آپ کو پسند کرے گا. یہ جو ہمارے یہاں ٹرینڈ چل پڑا نا کہ امیر کسی شخص کے ساتھ اپنا ریلیشن بنا لو, زندگی سنور جائے گی, تو کہاں سنوری؟ مناہل ملک کی کہاں سنوری؟ امشا رحمان کی کہاں سنوری؟ علیزے جو یوٹیوبر تھی کہاں سنوری؟ کس کی سنوری؟ کسی کی بھی نہیں سنوری. سب کی زندگیاں برباد ہوئی ہیں. یقین جانے اگر آپ کو ایک ہم سفر, اچھا خاندانی شریف انسان مل جائے, تب آپ کی زندگی سنور جائے گی.
उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है क्या वाकई ये ड्रामा मिलता जुलता है या नहीं। अपनी राय जरूर दीजिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। सुमैर चौधरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।